गुलामी मुस्तफ़ा पर है, सिर्फ मारिफत मुस्तफ़ा पर है, बख्शिश इस पर है। बाकी सवाल जो बाकी कुतुब में आए हैं वो मिला के हक हैं, वो मिलाकर हक हैं, वो फिर जो आए हैं क्यों, वो इस एक असल सवाल ये है, बाकी इसके झैल में है। असल सवाल ये है, बाकी दो इसके झैल में है। इमाम मुस्लिम ने ज्यादा जगह रिवायत की, एक जगह 3 सवाल लिए। इमाम तिरमिज़ी ने ततब्बो किया इमाम बुखारी का, बाकियों ने 3 सवाल लिए। और एक बात खास बताऊं, इमाम अहमद बिन हम्बल ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत किया और 2-3 मुकाम पर रिवायत किया। आका अलैहिस्सलाम से एक कलेमा जो अभी बता रहा हूं बतौर खास सादिर हुआ। एक मौका पर एक जनाजा हुआ, जनाजा पढ़ाया गया, आका अलैहिस्सलाम ने पढ़ाया, तदफीन हो गई, अजीम हुजूम था सहाबा कराम का। आका अलैहिस्सलाम ने खिताब किया और खिताब करके फरमाया, लोगों सुन लो, इन्नकुम तुफ्तनून बी व तुसअलून अन्नी फिल कुबूर। लोगों सुन लो, मरने के बाद तुम्हें आजमाया जाएगा मुझसे, और मरने के बाद तुमसे पूछा जाएगा मेरे बारे में। बस आका ने उस खिताब में किसी और शय का जिक्र नहीं किया। इन्नकुम तुफ्तनून बी, आजमाइश होगी तुम्हारे ईमान की। आका किन चीजों से? बस फरमाया मेरी मारिफत से होगी, बस एक ही चीज। और तुमसे तुसअलून अन्नी, और तुमसे पूछा जाएगा फकत एक ही सवाल, क्या? मेरी शान से मुतल्लिक़। और आका अलैहिस्सलाम ने भी इमाम अहमद बिन हम्बल ने तखरीज की दूसरी, उन्होंने फरमाया, आका ने फरमाया, इन हाज़िल उम्मह तुब्तला बी, ये उम्मत मेरी जात के ऊपर आजमाई जाएगी। जब आका ने ये फरमाया, ये कलेमा तुफ्तनून बी व तुसअलून अन्नी, जब ये कलेमा फरमाया, इसमें किसी जगह अन रब्बी व अन दीनी नहीं बयान फरमाया। दूसरे मुकामात पर जिस रिवायतों में आया है, मेरी बात समझ गया ना, दूसरे मुकाम। लेकिन आका ने जब उम्मत को मुतवज्जह किया कि फितने होंगे दज्जाल के, मगर कब्र में सबसे बड़ी आजमाइश तुम्हारे ईमान की जो तुम पर होगी वो एक होगी, बस जिस पर फैसला हो जाएगा इधर का या उधर का। आका किस चीज पर आजमाइश होगी? फरमाया मेरी जात पर। एक सवाल होगा, किस चीज का? फरमाया अन्नी, मेरे बारे में पूछा जाएगा। सो मेरे बारे में जवाब याद कर लो, मेरे बारे में जवाब याद कर लो, मुझे पहचान लो, मेरी मारिफत हासिल कर लो। तुसअलून अन्नी व तुफ्तनून बी। अब दीगर कुतुब में वो सवाल 3 आए। अब सवाल पैदा हुआ कि उनमें फिर तत्बीक कैसे हुई। अकीदा बुखारी का पहले बयान कर दिया, अब बाकी जिनमें 2 सवाल और ऐड हुए तो तत्बीक उनको जब जोड़ कर माना क्या निकला, जहां 3 सवाल हैं यहाँ कसरत के साथ फकत एक सवाल है, सवाल ही एक है, तो तत्बीक कैसे होगी? तो तत्बीक मैंने आपको बता दी। तत्बीक ये है कि 2 झैल में सवाल होंगे, असल एक होगा, ये तत्बीक। 2 सवाल इब्तिदाइया होंगे, 2 सवाल इब्तिदाइया तमहीदिया होंगे, तमहीद और इब्तिदा के तौर पे होंगे, और असल सवाल जो पूछा जाएगा तुफ्तनून बी व तुसअलून अन्नी, जिस पर फैसला होगा वो मेरी जात का। और तमाम अहदीस में, बुखारी में, मुस्लिम में, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, नसाई, इब्न माजा, इब्न हिब्बान, अहमद बिन हम्बल, जमी कुतुब में एक बात पर इजमा है, एक बात पर कि फैसला बख्शिश का न रब के सवाल पर होगा न दीन के सवाल पर होगा, अल्टीमेट जजमेंट जो अनाउंस होगी वो मारिफत मुस्तफा के सवाल। अब तीनों को जब मिला के बात की, तीनों सवालों को जब मिला के बात की, तो पहला सवाल पूछा तुम्हारा रब कौन है, वो क्यों पूछा जाएगा? अब सुन ले नुक्ता, इस हदीस की शरह कर रहा हूं, क्यों पूछा जाएगा? सिर्फ ये फर्क करने के लिए क्योंकि हदीस में आता है हर मोमिन से, हर मुनाफिक से, हर काफिर से।
فرشتے آئیں گے، دو اٹھا کے بٹھائیں گے، ہر مومن کافر منافق مشرک ہر ایک سے سوال ہوگا. تو جب مومن اور کافر سے بلا امتیاز سوال ہوگا، یہ تمام حدیثوں میں درج ہے. اب اس کی روشنی میں بات کو سمجھنا آسان ہو گیا کہ پہلا سوال ہوگا فرق کرنے کے لیے کہ موحد ہے یا مشرک ہے. تیرا رب کون ہے؟ اگر مشرک ہے تو کہے گا سورج، مشرک ہے تو کہے گا چاند، مشرک ہے تو کہے گا آگ، جمنا، برہما، شیوا. مشرک ہے تو کہے گا لات، عزا، منات، حبل. موحد ہے یا مشرک ہے؟ ایک کو مانتا ہے یا تین کو؟ صرف یہ امتیاز کرنے کے لیے پہلا سوال ہوگا. یہ امت محمدی کا سوال نہیں ہے، امت محمدی کا سوال یہ عالم انسانیت کا سوال، تاکہ سب سے پہلے یہ تعین ہو جائے کہ جو مر کے قبر میں، چونکہ سوال ہر کافر مشرک اور مومن ہر ایک سے بلا امتیاز ہونا، تو پہلا امتیاز فرشتے کریں گے کہ یہ ہے کون، موحد ہے یا مشرک ہے. تو اللہ ربی کہنے والا اس ٹولے میں آ گیا، موحد ہے. اب آ گئے. اب ایک اللہ کے نام لینے والے کئی مذاہب گزرے. یہودی بھی ایک کو مانتے ہیں، یہودی بھی، اور بہت سارے مذاہب فرقے عیسائیوں کے بھی ایک مانتے ہیں، ان میں بھی ایک ماننے والے ہیں. یہودی سارے ہی ایک مانتے ہیں اور پہلے بھی ایک ماننے والے گزرے. تو جب یہ تقسیم ہو گئی کہ مشرک نہیں، کافر مشرک نہیں، موحد ہے، اب اگلا سوال ہوگا اس کے مذہب اور ملت کو ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ کس مذہب سے ہے. ما دین کا، اب بتا دین کیا ہے؟ وہ کہے گا دین اسلام. اب آ جا تو ادھر کھڑا ہو جائے، یہ مسلمان ہے، باقی الگ ہو گئے. تو پہلے دو سوال ابتدائیہ صرف ڈٹرمن کرنے کے لیے ہیں کہ موحد اور مشرک ہے. اگر موحد ہے تو پھر مسلمان ہے یا کسی اور مذہب کا ہے. جب مسلمان کا تعین ہو گیا کہ دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے، تو جب مسلمان کا تعین ہو گیا تو مسلمان سے صرف آگے ایک ہی سوال ہوگا، بس اور کوئی سوال نہیں. بس جب یہ تعین، پہلے دو سوال اس کے دین و مذہب اور ملت کا فقط تعین کرنے کے لیے ہے، تاکہ کس مذہب اور طبقے سے ہے یہ ڈٹرمن ہو جائے. جب تعین ہو گیا کہ مسلمان ہے تو بحیثیت مسلمان صرف جنہوں نے تین سوال کہے ان کے ہاں بھی ایک ہی سوال ہے. اس لیے امام بخاری نے پہلے دو سوالوں کا ذکر نہیں کیا کہ امت مسلمہ سے وہ دو سوال متعلق ہیں ہی نہیں. امت مسلمہ کا سوال یہ ہے. جب طے ہو گیا کہ مسلمان ہے، اب پوچھا جائے گا مسلمان ہو، دعویٰ کر دیا مسلمان ہو، مسلمان ہو جی مسلمان ہو. اگر مسلمان ہے تو بتاؤ مصطفیٰ کی شان کیا ہے؟